जो रंग और रूप इस महफिल के इनकाद से उभरा और जो चीज़ें दूर और नज़दीक की मुझे सुनने को मिली, उसने मुझे इतना बोझिल कर दिया है कि जी चाहता है कि कुछ न कहूँ, लेकिन फिर ख्याल आता है कि कुछ न कहकर भी कुछ कहना चाहिए। मोहतरम ये वकार प्रिंसिपल डिग्री कॉलेज पंच सरदार जसबीर सिंह जी, आपको गुरु नानक देव जी जैसे महापुरुष की ढेरों अनायतें और ढेरों दवाएं कि आप एक कामिल उस्ताद के तौर पर अपने आप को इस डिग्री कॉलेज की रहनुमाई में लगाए हुए हैं। फिर सदा तौहीद की आखिर उठी पंजाब से हिंद को एक मर्द कामिल ने जगाया ख्वाब से। मोहतरम और काबिले सदर एहतराम जनाब जहांगीर मीर साहब, साबिक डिप्टी चेयरमैन लेजिस्लेटिव काउंसिल और एक सियासतकार से ज़्यादा एक ऐसे शख्स जिसे अल्लाह ने सीरत की ग्रां कदर दौलत से नवाजा है, वो जो नहायत ही मतीन है, नहायत ही संजीदा है, नहायत ही दिलकश शख्सियत के मालिक हैं, जिनके यहाँ तशरीफ आबरी ने इस महफिल को न सिर्फ ये कि बावजन कर दिया है, बल्कि इसके कद्र कामत में भी इजाफा किया। मैं यहाँ ये शहजाद अमीर साहब हैं जो तशरीफ रखे हुए हैं, एक रिलीजियस स्कॉलर, एक दीनी स्कॉलर, एक जीनियस, एक वर्सटाइल जीनियस, एक ऐसे शख्स के जिनके लिए स्टर्लिंग क्वालिटीज ऑफ हिज हेड एंड हार्ट इंसान का दिल मोड़ लेती हैं। वो शख्स जो अपनी शख्सियत के एतबार से अपने आप में एक अदारा है, वो कुछ कह रहे थे और सुनते सुनते ख्यालात कहीं और पहुंच जाते थे। उर्दू के हवाले से उन्होंने गुफ्तगू की। मैं शहजाद अमीर साहब की नज़र सिर्फ ये अल्फाज करता हूँ, अभी तहजीब का लोहा न लिखना, अभी तहजीब का लोहा न लिखना, अभी कुछ लोग उर्दू बोलते हैं। अभी तहजीब का लोहा न लिखना, अभी कुछ लोग उर्दू बोलते हैं। यहाँ वहीद बांडे साहब हैं, वहीद बांडे साहब ने एक बात छेड़कर मेरे दिल के बोझ को ज़रा बोझ कर दिया, क्योंकि वक्त तेज से गुजर रहा है। और अब वहीद बांडे साहब, आपके वालिद मोहतरम आपके लिए वालिद माजिद का, वालिद बुजुर्गवार का दर्जा रखते हैं, लेकिन मेरे लिए उनकी हैसियत क्या है, अल्फाज इजाज़त नहीं देते हैं, साथ नहीं देते हैं कि मैं उनके लिए कुछ कह सकूं। हज़रत मौलाना गुलाम कादर साहब, और मैंने इसीलिए कहा था कि उनके सोने लिखी जाए, बिला ताख़ीर लिखी जाए। आपने इशारा किया है, अल्लाह करे ये कार्य खैर बहुत जल्द पाए तकमील को पहुँचे। मैं यहाँ पे जो दूसरे साहबान तशरीफ फरमा है, सबका नाम न ले सकूं, यादाश्त साथ भी नहीं दे रही है, लेकिन ये कहना चाहता हूँ कि यहाँ लियाकत नईर तशरीफ लाए हैं,
बाबा राम शाह बादशाह यूनिवर्सिटी से डॉक्टर जाकिर नैयर मेरे शागिर्दों में शामिल हैं। वो हाई स्कूल में मेरे स्टूडेंट रहे हैं, मेरे शागिर्द रशीद। उनके हवाले से कुछ खट्टी मीठी बातें बाद में मैं करूँगा। फिर यहाँ मेरी कराबतदार और यहाँ पे अरबिक डिपार्टमेंट की सरबरा यहाँ डॉक्टर प्रोफेसर मसरत जबीन साहिबा हैं और सरशीद मिशन के इश्तराक से ये प्रोग्राम जो आपने सबने यहाँ पे ऑर्गेनाइज किया है उसके हवाले से मैं ये कहूँ कि ये आपका ही हिस्सा है और अल्लाह आपकी काबिशों कोशिशों और आपकी मेहनत शाखा में और आपके जज्बात और असासात में इजाफा करे और ऐसी महफिलें बर्पा होती रहें। मैं तो किसी भी एतबार से इसका मुस्तहिक नहीं। यहाँ पे मेरे भाई, मेरे अजीज और कदर, मेरे बेख्वा, मेरे अजमाइजर और क्या कहूँ और क्या न कहूँ, संजय रैना साहब हैं। उन्होंने मुझे कहा है नज़ीर कुरैशी इज माय बिलव्ड नज़ीर कुरैशी। वो मेरे बिलव्ड हैं या मैं उनका, ये कहानी फिर से ही। लेकिन एक बात तय है कि कुछ तो है जिसकी पर्दादारी है। मैं आपसे ये कहूँ कि माओ साल और के लालो नहार और जलती उम्र के सुबह शाम इस बात का तकाजा करते थे कि मैं यहाँ ना आऊँ। कुछ के मामला, कुछ इंक्रीमेंट वेदर, लेकिन क्या किया जाए, तुमने पुकारा और हम चले आए। और ये जो कहते हैं कि वो यहाँ आप के बुलाने से मेरा आना ऐसा वाक़ा हो गया जो आम हालात में ना भी होता। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि आपने बुलाकर मुझे ये एहसास दिया कि जज्बे जवान हो तो कोई चीज़ मुश्किल नहीं। मैं कहना चाहता हूँ मेरी हिम्मत है जवान अभी, मेरे शौक अभी बुलंद है। मुझे हार जीत से क्या गरज, मेरी जंग से मैं लड़ा किया। मेरी हिम्मत है जवान अभी, मेरे शौक अभी बुलंद है। मुझे हार जीत से क्या गरज, मेरी जंग से मैं लड़ा किया। मेरे आदमी तख्लीकात के हवाले से और बिलखसूस सफ़रनामा हजात के हवाले से, जिसे हर फर्क जुए खूं का मैंने नाम दिया और जिस पर जाकिर नैयर और हमारे आलम सागर साहब के हवाले से ये बात हुई कि हर फर्क जुए खूं है कि हर फर्क बारान रहमत है। हर फर्क बारान रहमत। ये सफ़रनामा जिसका इजमाली तज़किरा करके मेरी आंखें उबल जाने पर ज़मीन ने मजबूर कर दिया डॉक्टर प्रोफेसर मसरत जबीन। लहजे का करिश्मा है कि आवाज़ का जादू, वो बात भी कह जाए मेरा दिल भी दुखे ना। और ये से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकते परवाज मगर रखती है। और देखिए तकरीर की लज्जत कि जो उसने कहा, मैंने ये जाना कि गोया ये भी मेरे दिल में है। मैंने ये जाना
کہ گویا یہ بھی میرے دل میں ہے. اور یہ مقالہ پڑھ کے ڈاکٹر پروفیسر مسرت جبیل نے نہ صرف یہ کہ آج کی اس محفل کو چرا لیا، اس کو اپنے نام کر لیا، بلکہ سچ یہ ہے کہ وہ شعر بھی ساتھ لے گئی جو میرے لیے وہ شعر شاید میری طرح کیا گیا تھا، لیکن اس کو کیا کیا جائے کہ مجبور ہونا پڑا اہل محفل کو کہ یہ شال جو ہے یہ ڈاکٹر پروفیسر مسرت جبین کے سر پر. اللہ کرے جبین مسرت جبین، اللہ کرے زور قلم اور زیادہ، اللہ کرے زور زبان اور زیادہ، اللہ کرے زور کلام اور زیادہ. اور دادا لیاقت نگر کا تعلق ہے. لیاقت نگر آپ نے کچھ چھوڑ دیا جو جبین نے چرا لیا تھا، اور کچھ آپ نے جو اضافہ کیا میرے مقالے یا میری ادبی تخلیقات کے حوالے سے. اگر اس میں کہوں کہ مبالغہ کی آمیزش نہیں ہے تو پھر یہ ہے کہ آپ نے بھی یار کمال کر دیا، آپ نے بھی حد پوری کر دی، آپ نے بھی اپنے آپ کو منوا لیا. اور ویسے چونکہ آپ بہت کم آمیز ہیں، بہت کم ملتے ہیں، اور چونکہ فون اٹھاتے نہیں تھے اس لیے ہم نے بجائے مذاق آپ کو ڈاکٹر لیاقت نگر کے بجائے آپ کو ڈاکٹر سوئچ آف کہا کہ آپ کا فون ہمیشہ سوئچ آف رہا تھا. لیکن میں یہ کہوں کہ یہ سچ نہیں ہے، کیونکہ جب آپ بولتے ہیں تو موتی روتے ہیں، جب آپ بولتے ہیں تو سماجوں میں رس گھولتے ہیں. اور میرے حوالے سے کچھ ایسی باتیں بھی نہیں بولتے ہیں جو ازراہ ادب شاید آپ بولنا نہیں چاہتے. لیکن میں نے کہا تھا کہ اگر لیاقت نگر آج نہ آئے تو ان کی عدم موجودگی میں یہ کہوں گا کہ وہ کہیں کہہ رہے ہوں گے، قسمیں اٹھا رہے ہوں گے، آپ کے بالوں کی قسم، آپ کے گالوں کی قسم، آپ کے کان کی بالی کی قسم، آپ کے ہونٹوں کی لالی کی قسم. اور یہ قسمیں لیاقت نگر کی سپرد کرتا، لیکن مجھے ان میں اس بات کی اجازت نہیں دی. میں آپ سے یہ کہوں کہ پنچ کی دھرتی ٹھیک ہے، آپ سب نے کہا کوئی عام دھرتی نہیں ہے، یہ وہ خاص سرزمین ہے جن کے لیے آپ نے گنا اور گن کے بتایا کہ یہاں پہ یہاں دیانند کپور، یہاں دینال رفیق، یہاں کے کپور، یہاں ڈاکٹر آفتاب برق، اور یہاں شیو لال آزاد، اور یہاں جو ہمارے منڈی کے جعفری صاحب جو پاکستان چلے گئے، اور منڈی کے شام محسن کے جج امجد، اور بشیر بٹ کے والد محترم، میرے بے خواہ، میرے دعا گو، میرے بہت پیارے، اللہ ان کو مغفرت کرے، غلام اکبر بٹ صاحب کہ یہ وہ دھرتی ہے منڈی. اس کے علاوہ پنچھ ایک کرشن چندر کے اعتبار سے ایسی سرزمین بن جاتی ہے کہ پنچ کے دریائے پنچ کے رومان انگیز کناروں سے لے کر جب
मुंबई की फिल्मी नगरी के दिल साहिलों तक का सफर कृष्णचंद्र ने किया, तो हम समझते थे कि वो लौट के नहीं आएंगे। लेकिन सन 70 की दहाई में मैं सुरनकोट में था। अयूब शबनम मेरे शागिर्द एक अदीब के तौर पर, वो भी वहीं से। अचानक कृष्णचंद्र का मुंबई से खत आया कि मैं कुछ वक्त बैरामगढ़ या सुरनकोट के मकाम पे गुजारना चाहता हूँ, वहाँ एक सैनिटरी फैसिलिटी और अच्छे मकान का इंतजाम कर दें। तो हाथते कांपते शबनम मेरे पास आया और कहा कृष्णचंद्र का खत आया है, इसका जवाब लिखना है। मैंने कहा कोई बात नहीं। मैंने लिखा कि कृष्ण भाई आप शायद ये भूल गए हैं कि सुरनकोट और बैरामगढ़ गला में सेंट्री फिजिक अकोमोडेशन का आज भी कोई रिवाज नहीं। आप यहाँ चाहते हैं कि मकान के अंदर टॉयलेट हो, बाथरूम हो, इसके बजाय हम कहना चाहते हैं कि गरजते और धाटते जो मंडी या सुरनकोट का नाला है, उसमें किसी पत्थर की ओट में बैठकर अपने आप को ईज भी कर ले और किसी कहानी का प्लॉट भी जहन में महफूज कर ले। और लास्ट में मैंने लिखा कि अजनबी घर की मोहब्बत का मजा भूल गए, खाके मुंबई की हवा ऐसे वफा भूल गए, मोम के तितलियों पे ऐसी तबीयत बिगड़ी, चमड़े पुंछ की परियों की अदा भूल गए, चमड़े पुंछ की परियों की अदा भूल गए। फिर कृष्णचंद्र सलमा सदीकी के हमरा सुरनकोट आए और उनके आजाद में वहाँ पे हमने महफिल की। फिर लौट गए और उनका खमीर शायद पुंछ के लिए मैसर न आया। ठीक किसी ने कहा कि कृष्ण चंद्र के अफसान नवीसी, उनके नावल नगारी, उनकी दस्तान गोई, उनकी नस्र नगारी के शाहपारों में जो चीज खुल कर सामने आती है वो ये कि नस्र में कृष्णचंद्र ने शायरी की और शायरी में उन्होंने नस्र लिखी। और यहाँ डॉक्टर आफ्ताब बर्क के हवाले से बात हुई, बात लंबी हो जाएगी। मैं ये कहना चाहता हूँ कि अल्लाह अगर तौफीक दे और अगर हम इस समाज की कोई खिदमत कर सकें तो वो यही है कि हमारी तकरीर, हमारी तहरीर, हमारे रफ्तार और गुफ्तार से आने वाली नस्लें कोई सबक लें। मेरी ये बच्चियाँ जो सुबह से बैठी हुई हैं और अंदर ही अंदर शायद कोस रही होंगी कि ये लोग कब हमारी जान छोड़ेंगे, लेकिन मैं कहना चाहता हूँ कि मेरी बच्चियों, मेरे बच्चों, आपके हवाले से ये कहना कि नन्हे नन्हे हाथों से चांद सितारे छूने दो, 4 किताबें पढ़कर ये भी हम जैसे हो जाए। नन्हे हाथों से चांद सितारे छूने दो, 4 किताबें पढ़कर ये भी हम जैसे हो जाएंगे। और आपने यहाँ पे इल्म के हवाले से गुफ्तगू की है और चाहा है कि हम आपसे इख्तिलाफात को शेर शक्र कर दें, वरना ठीक है किसी ने कहा, शायद अमीरी साहब ने या लेकिन ने
کہ مفتیوں کے بیچ و خم کی نظم قرآن و حدیث اور واعظوں کے لڑگائے گفتار میں دین مبین اور خانقاہوں میں مجاور رہ گئے یا گور کن بے جزے بیضا ہے پیران حرم کی آستی. اور آج خانقاہیت نہیں، آج شبیری رول کی ضرورت ہے. نکل کر خانقاہوں سے ادا کر رسم شبیری. اور علامہ اقبال نے بہت کچھ کہا، لیکن ایک شعر پڑھ کے میں جوڑنا چاہتا ہوں نوجوان طبقے کو کہ وہ اپنے آپ کو نئی جگہ میں ڈالنے کی کوشش کریں. اور وہ شعر یوں ہے کہ علامہ اقبال نے کہا کہ خانقاہوں میں مجاور رہ گئے یا گور کن بے جزے بیضا ہے پیران حرم کی آستین. اور اگر آنے والے کل کو اگر ہم رسم شبیری ادا کرنے کے لیے نئی نسل کو پروان چڑھا سکے تو ہمارے سماج کی بہت سی کمیاں اور بہت سی خامیاں خود بخود دور ہو جائیں گی. میں کالج کی انتظامیہ بالخصوص عربک ڈپارٹمنٹ اور سر سید مشن کے اشتراک کو سلام کرتا ہوں کہ انہوں نے اتنا بڑا، اتنا معیاری، اتنا پائے کا پروگرام آرگنائز کر کے میری پذیرائی کی، میری عزت افزائی کی اور مجھے یہ سوچنے کا موقع دیا کہ نہیں کر قدرداں کوئی تو ہم ہیں قدرداں اپنے. یہاں یہ رشی صاحب ہے، اردو ڈپارٹمنٹ سے ان کا تعلق ہے. اور یہاں پہ لیکنڈیئر جو بابا یونیورسٹی میں ہیڈ آف اردو ڈپارٹمنٹ ہے اور ہیومنٹریز کے حوالے سے وہ سرے فہرست ہیں. ان کے کو میں کہنا چاہتا ہوں کہ آپ بڑی اعلیٰ وراثت کے وارث ہیں. اگر ہم ولی لکھنے سے شروع کریں تو نیک کا تغزل، غالب کا تخیل، اقبال کا طرز تکلم، اقبال کا تفکر، اقبال کا تدبر، جوش کا تمطراق اور فراق گورکھپوری کے علم و آگہی اور فہم و ادراک. اور اس کے ساتھ ساتھ یہاں جو ہمارے نئی نسل کے شاعر ہیں بشیر بندر اور دوسرے لوگ جنہوں نے رومانیت اور ادب کا حصہ بنا کر وہ رومانوی رنگ میں سب کو رنگ دیا. اور فیض جس کی موسیقیت کا کوئی جواب نہیں اور جس کی انقلاب اپنی شاعری آج بھی کہتی ہے کہ میں کہیں دور بہت دور کسی سوچ میں گم تھا کہ فیض نے ہمیں پکارا کہ آپ لوٹ آئیے اور موسیقیت میں گم سم میری زبان کو سمجھنے کی کوشش کیجیے. اس کے ساتھ ساتھ آج کے شعراء میں اب رات اندولوی نہیں ہے، لیکن جو لوگ آج بھی باقی ہیں وہ لیکنڈیئر اردو کے اتنے بڑے اثاثے کے حوالے سے یہاں کی نئی نسل بھی اس کا ایک حصہ ہے. اور آپ اس کے وارث ہیں، آپ کی بہت بڑی آن بان اور شان کے آپ مالک ہیں. آپ ہماری آن بان و شان ہیں.
اور مسئلہ زمین، آپ ہماری شان ہے اور آپ ہماری جان ہے، اور آپ کے پرنسپل جسویر سنگھ جی اور آپ نے جتنے معزز شخصیات کو یہاں دعوت دی، ان سب کا میں دل کی گہرائیوں سے شکر گزار ہوں. میں ممنون ہوں. ادارے کے شکر کے لیے میرے پاس الفاظ نہیں ہے. آپ دونوں ہاتھ اٹھا کر دعا کیجیے کہ اللہ زندگی کے رہتے ماہوں سال کچھ کر گزرنے کی توفیق بخشے. شکریہ.